बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलाम अलैकुम। इस्लामिक नॉलेज और वाक़यात के लिए हमारे चैनल स्काई वन नूर को सब्सक्राइब जरूर करें। स्काई वन नूर पेश कर रहा है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं एक मस्जिद में नमाज अदा करने गया। वहां मैंने देखा कि एक मालदार ताजिर बैठा है और उसके साथ एक फकीर बैठा दुआ कर रहा था। गरीब आदमी दुआ कर रहा था, और अब वह दुआ क्या कर रहा था नाजरीन? वह दुआ यह कर रहा था कि या इलाही, मैं आज इस तरह का खाना और इस किस्म का हलवा खाना चाहता हूं, यानी इस तरह की एक स्वीट डिश और इस तरह का खाना खाना चाहता हूं। बड़ी अजीब सी दुआ थी, और वो जो बिजनेसमैन ताजिर बैठा था वह सब सुन रहा था। अब उसने नेगेटिव सोचा, बदगुमानी की कि यह फकीर जो है यह अल्लाह से नहीं मांग रहा, यह मुझे सुना रहा है। यह चाहता है कि मैं इसे ऐसा खाना खिला दूं, मगर मैंने इसकी बात माननी नहीं है, मैं नहीं खिलाऊंगा। वह फकीर दुआ मांगता रहा। आखिरकार दुआ मांगकर वह फकीर जो है वो वहीं लेट गया, आराम करने लगा। थोड़ी देर हुई तो एक और शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ, और उसके हाथ में एक बड़ा प्लेट था और वह ढका हुआ था। उसने दाएं बाएं देखकर उस गरीब आदमी को जगाया और कहा कि यह लो, खाना खा लो। मालदार ताजिर भी यह सब देख रहा था। बुजुर्ग कहते, मैं भी यह माजरा देख रहा था। अब वो जो गरीब शख्स उठा और उस तबाकू से अल्लाह वाले ने थोड़ा सा खाना खाया, और जो खाना लेकर आया था उसको दुआ से नवाजा कि अल्लाह तुम्हारा भला करे, तुम्हें खुश रखे। और वो जब खाना बाकी लेकर वापस जाने लगा तो उस मालदार ताजिर ने उस खाना लाने वाले शख्स को पकड़ लिया और कहा, रुको तो सही, मेरी बात तो सुनो। उसे आदमी ने कहा, फरमाइए। उस ताजिर ने कहा, एक बात बताओ, तुम इस गरीब आदमी को पहले से जानते थे? उसने कहा, नहीं, मैं तो इसको नहीं जानता था, यह सबसे पहली आज हमारी मुलाकात हुई है। तो उसे ताहिर ने कहा, यह तो बताओ कि तुम एग्जैक्टली यही खाना लेकर तुम मस्जिद में क्यों आए जो अभी थोड़ी देर पहले उसने दुआ में जिक्र किया था, और इसको तलाश करके क्यों खिलाया? इसके पीछे क्या राज है? अब उस शख्स ने जो अपना वाकया बताया बहुत ईमान अफरोज है। वो शख्स कहता है कि मैं भी एक गरीब शख्स हूं और मजदूर हूं। रोजाना मजदूरी करता हूं, थोड़े से पैसे कमाता हूं, घर लाता हूं और बीवी बच्चों का पेट पालता हूं। मेरी जौजा और बेटी ने साल भर से इस किस्म के खाने खाने की ख्वाहिश की हुई थी, मगर मेरे पास पैसे ही नहीं होते थे। आज थोड़ी सी मजदूरी जो किया है मेरी अच्छी रकम बन गई है। एक मिसकाल यानी 3.5 माशा सोना मुझे मिला, यानी आज की जबान में मैं यह कहूं कि तकरीबन 4 ग्राम सोना जो है उस शख्स को मजदूरी में मिला। उसने सोचा कि बीवी बच्चों ने पर्टिकुलर खाने की फरमाइश की है, आज उसको पूरा कर देते हैं। मिसाल के तौर पे आपको समझाने के लिए कि गोया घर वालों ने चिकन बिरयानी और गाजर के हलवे का इरादा किया हुआ है, तो क्यों ना आज अपने बच्चों को खुश किया जाए और उनके लिए वही खाना बना दिया जाए। तो वह मजदूर कहता है, मैं वो सामान लेकर आया, अपनी जौजा को दिया कि यह खाना बनाओ। आज बच्चे भी बहुत खुश थे कि हम अपनी पसंद का खाना खाएंगे। यहां यह भी सीखने को मिल रहा है नाजरीन की बहुत से गरीब वो हैं जिनके घरों में महीनों गोश्त नहीं पकता, महीनों वो चिकन नहीं खा सकते। फ्रूट तो शायद बहुत से को देखने को भी नहीं मिलता। जिनको अल्लाह ने नवाजा है, जिनको अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, उन्हें इस बात की कदर होनी चाहिए कि हमें अल्लाह ताला ने कैसे खूबसूरत दस्तरखान दिए, और हमारा अब हम पर यह फरीजा है और हम पर यह जरूरी है कि हम उन गरीबों की भी मदद करें जो अच्छे खाने नहीं खिला सकते अपने बच्चों को। अल्लाह करे कि यह दर्दमंद दिल हम सबको नसीब हो जाए। सही बात तो यह है नाजरीन कि अगर जिन जिन को अल्लाह ने नवाजा है, जो मालदार है, जो वेल ऑफ है, अपनी ज़कात पूरी अदा करें ताकि सही तरीके से गरीबों में तकसीम हो जाए, तो शायद हमारे वतन में कोई भूखा ना सोए, हमारे वतन में कोई गरीब ना रहे। बहरहाल वाकये को आगे लेकर चलते हैं। अब वो शख्स कहता है, मैं तो मेरी बीवी को सामान दिया कि खाना बनाओ और मैं सो गया।
جب میں سویا آنکھیں تو بند ہوئی، قسمت جاگ اٹھی، مدینے والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے خواب میں تشریف لائے اور آقا علیہ صلاۃ والسلام نے کچھ ارشاد فرمایا۔ آقا نے فرمایا، آج تمہارے علاقے میں اللہ عز وجل کا ایک ولی آیا ہوا ہے، اس کا قیام مسجد میں ہے، جو کھانے تم نے اپنے بیوی بچوں کے لیے تیار کروائے ہیں، ان کھانوں کی اسے بھی خواہش ہے، اس کے پاس لے جاؤ، وہ اپنی خواہش کے مطابق کھا کر تمہیں واپس کر دے گا، بقیہ اللہ تعالیٰ تیرے لیے برکت عطا فرمائے گا اور میں تیرے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، وہ کہتا ہے، میری آنکھ کھلی، مجھے تو گویا انعام مل گیا، نبی پاک کا دیدار بھی مل گیا۔ میں نے وہی کھانا اٹھایا، اس غریب کو کھلایا ہے، دیکھو اس نے کھایا بھی تھوڑا ہی ہے، اب واپس اپنے بچوں کو بھی کھلا دوں گا۔ اور نبی پاک نے بشارت بھی سنا دی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اس تاجر کی کیفیت بڑی بدل گئی، یہ سوچنے لگا کہ میں تو نیگیٹو سوچ رہا تھا، میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ یہ بندہ دعا مجھے سنانے کے لیے کر رہا ہے، مگر یہاں تو ماجرا ہی کچھ اور ہے، یہ اللہ کا نیک بندہ ہے اور اس کے کھانے کا انتظام کس غیبی طریقے سے ہو رہا ہے۔ اب اس تاجر نے اس مزدور کو کہا کہ ایسا کرو، 45 گرام سونا، 4 گرام سونا ہی تم نے یوز کیا ہے، تو مجھ سے وہ رقم لے لو اور جو تم نے یہ نیکی کمائی ہے اس میں مجھے بھی حصہ دے دو۔ آج کل بہت سارے بزنس مین یا پیسے والے سمجھتے ہیں کہ پیسوں سے سب کام ہو جائے گا، کچھ فیصلے دل کے ہوتے ہیں۔ ناظرین، ہر چیز کو پیسوں سے نہیں خریدا جا سکتا، اللہ کی بارگاہ میں دل دیکھے جاتے ہیں۔ اب اس شخص نے کہا کہ آپ مجھ سے 4.5 مسکال جو سونا ہے وہ لے لو اور مجھے بھی یہ نیکی میں حصے دار بنا لو۔ وہ مزدور کہتا ہے، نہیں، میرے آقا نے جو مجھے بشارت دی ہے، جو عطا فرمایا، میں تمہیں کیسے دے سکتا ہوں؟ کہا 10 گرام لے لو، 20 گرام لے، یہ بڑھاتا رہا۔ وہ مزدور کیسا عاشق رسول تھا، وہ کہتا ہے، ساری دنیا کی دولت دے دو، میں تمہیں وہ نیکی نہیں دے سکتا جو مجھے نبی پاک کے کرم سے عطا ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ واقعہ بہت بڑا سبق ہے کہ کیا ہم لوگوں کے بارے میں پازیٹو سوچتے ہیں یا نیگیٹو سوچتے ہیں۔ ہر بات ہم نیگیٹو کیوں سوچتے ہیں؟ ہر بات میں ہم کسی کے بارے میں بدگمانی ہی کیوں کرتے ہیں؟ ہمیں کیوں لگتا ہے کہ یہ جو کر رہا ہے مجھے دکھانے کے لیے کر رہا ہے، یہ اللہ کے لیے نہیں کر رہا؟ بہت سارے معاملات میں نیگیٹو اپروچ کی وجہ سے، برا سوچنے کی وجہ سے تکلیف میں بھی ہم ہی رہتے ہیں۔ یاد رکھیے ناظرین، جو بدگمانی کا شکار ہے نہ وہ بے سکون رہتا ہے، وہ اس کو نیند نہیں آتی، وہ ٹینشن میں رہتا ہے، کیونکہ وہ لوگوں کے بارے میں غلط سوچ رہا ہوتا ہے۔ ایسا دماغ بن جاتا ہے کہ پھر ہر چیز میں برا ہی نظر آتا ہے۔ ایسا نہ کیجیے۔ امید کرتے ہیں یہ واقعہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور اسی طرح کے اسلامک معلومات کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں تک شیئر ضرور کریں۔